मैं हूं गवाह अलमसीह का और आप देख रहे हैं गवाह टीवी। और मैं हूं प्रोफेसर डॉक्टर रोनाल्ड परवेज, जो गवाह हूं इस चीज का कि यीशु अलमसीह खुदा का बेटा, यीशु अलमसीह आपका और मेरा नजात दहिंदा। और मैं बात कर रहा हूं आपसे गवाह टीवी से। तो आइए आज के टॉपिक की तरफ चलते हैं। और वो टॉपिक है आजकल जो पाकिस्तान के अंदर बहुत ही अहम केस है। और ये केस है एक बच्ची का, और उस बच्ची का नाम है मारिया शहबाज। और मैं इसको मुख्तलिफ चैनल से सुनता रहा। कल भी मैंने सुना कि जो हमारे कुछ बिशप और पादरी साहिबान ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की लाहौर में। लेकिन मैं ये कहता हूं कि अगर आपको अब भी अकल नहीं आई तो आप बहुत दूर चले जाएंगे, और इतना दूर चले जाएंगे कि यहां पर आपको अपना वजूद भी नजर नहीं आएगा। क्योंकि पाकिस्तान का आईन आपको हक देता है कि आप अपनी आवाज को बुलंद करें। आप कोई तखरीबकारी नहीं कर रहे। आप इस मुल्क के वो शहरी हैं जिन्होंने इस मुल्क को बनाया है, जिन्होंने इस मुल्क की खातिर जान दी है, चाहे वो पाकिस्तान की आर्मी हो, चाहे वो पुलिस हो, चाहे वो कोई और महकमा हो। लिहाजा हक लेने में और हक की आवाज बुलंद करने में कभी शर्माना, झिझकना नहीं चाहिए। तो आइए हम उस बेटी की बात करते हैं जिसका नाम है मारिया शहबाज। और ये केस होता है जून 2025 में। और एक बंदा मारिया शहबाज के वालिद साहब का दोस्त बनता है, और उनके घर उसका आना जाना शुरू होता है। वो मोटर मैकेनिक होता है, और उसकी नीयत उस बच्ची पर खराब हो जाती है। और फिर देखते ही देखते वो बच्ची जो है वो गायब हो जाती है घर से, और उसके वालिदैन परेशान होते हैं और वो इधर उधर जाते हैं, लेकिन उनको उसका कोई सुराग नहीं मिलता। और फिर उनको पता चलता है कि वो बंदा जो इस घर में आता था और जो गाहे बगाहे उनके घर आता था और उनके साथ फोन पर उसका राब्ता होता था, वो ना तो अब राब्ता करता है और ना ही वो वहां पर नजर आता है। तो फिर ये केस जो है वो पुलिस में रजिस्टर किया जाता है। और जब ये पुलिस में केस रजिस्टर होता है तो इस केस की इब्तदा ही से वो बात सामने आती है कि इस रियासत में, मुझे अफसोस से कहना पड़ रहा है, इस रियासत का निज़ाम अदल हमारे साथ नहीं है। कि जिस मजिस्ट्रेट के सामने उसको पेश किया जाता है, वो मजिस्ट्रेट इस केस का फैसला जो है वो उस मर्द के हक, यानी जो 35 साल का है और बच्ची 12 साढ़े 12 साल की है, उसको लेकर घर से भाग जाता है। फिर उसका जबरी मजहब तब्दील कर दिया जाता है और फिर उससे निकाह कर लिया जाता है। और मजिस्ट्रेट साहब जो इस कदर इससे नावाकिफ होते हैं कि पाकिस्तान का आइन, पाकिस्तान का कानून जो मौजूदा लागू है, वो चाहे सूबों के अंदर हो और चाहे 2026 में पास होने वाला नया कानून जो कौमी असम्बली और सेनेट ने पास किया, उसमें किसी बच्ची का निकाह जो है वो 18 साल से कम उम्र में नहीं हो सकता। और बात भी दुरुस्त है, क्योंकि 12 साल या 13 साल किसी की कोई उम्र नहीं होती। बच्ची तो बच्ची, बच्चे की भी उम्र नहीं होती, इसलिए कि वो इस काबिल नहीं होता कि वो कोई फैसला कर सके। उसके अंदर शऊर नहीं होता। वो तो अभी शुरू की इब्तदाई उम्र में होता है, वो जवानी में अभी कदम रखता है या रखती है। तो अगर वो बच्ची जो है मसीहियत को ना समझ सकी, वो इस्लाम को क्या समझेगी? और अगर उसके आगे आप जबर कर दें, उसको जबरदस्ती उठाकर ले जाएं, पता नहीं क्या क्या। ये बिल्कुल मुझे याद आ रहा है कराची का एक केस जो गुज़श्ता सालों में हुआ, आरजू राजा का। ये बिल्कुल उससे मिलता जुलता केस है। और फिर
مجسٹریٹ سے نکلتا کیس تو یہ سیشن کورٹ میں آتا ہے، اور پھر ان کی سنوائی نہیں ہوتی اس بچی کے والدین کی، اور یہاں سے آتے آتے ہائی کورٹ، اور ہائی کورٹ سے ماشاءاللہ پہنچ جاتا ہے پاکستان کی آئینی عدالت کے اندر۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ میں حیران ہوں کہ یہ مقدمہ چند مہینوں کے اندر سیشن کورٹ سے شروع ہو کر سپریم کورٹ تک فیصلہ بھی ہو جاتا ہے۔ کبھی اتنی تیزی سے کسی کے کیس کا فیصلہ میں نے نہیں سنا جتنا تیزی سے ہوا۔ اور پھر دیکھنا یہ ہوگا کہ کس طریقے سے آئینی عدالت نے اس کا فیصلہ دیا، اور یہ فیصلہ جو ہے وہ اس طریقے سے آتا ہے کہ ماریہ شہباز جو ہے اس کا نکاح جو ہے وہ جائز ہے۔ ذرا سنیے، بچی کا نکاح جو ہے وہ جائز ہے اور وہ اپنے خاوند کے پاس رہے گی، مگر اس بندے پر اس کا کیس چلے گا، سزا دی جائے گی کہ اس نے چھوٹی عمر میں نکاح کیا۔ اب بھلا کوئی یہ اس کی ایک بڑی اچھی مثال لوگ دیتے ہیں، اور میں بھی اس سے متفق ہوں کہ کوئی چور اگر چوری کرتا ہوا پکڑا جائے تو یہ کہا جائے کہ یہ چوری کا مال آپ کا ہوا، لیکن آپ کو چوری کی سزا ملے گی۔ بالکل اسی طریقے سے میں اور کیسوں کی بھی ایک دو مثال دے سکتا ہوں، لیکن میں فوکس کرنا چاہ رہا ہوں صرف اسی کیس پر کہ یہ عجیب و غریب سا فیصلہ جو ہے وہ ہوتا ہے، اور سپریم کورٹ کا فیصلہ عزیزو یہ کچھ چھوٹا فیصلہ نہیں ہوتا، اس لیے کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ ایک قانون کی حیثیت بن جاتا ہے، اور وہ جب دوبارہ کسی اور کے ساتھ ایسا ظلم ہوگا تو ہر کورٹ میں، لوور کورٹ سے لے کر ہائی کورٹ تک جب یہ کیس آئے گا یا سپریم کورٹ میں بھی آئے گا تو اسی فیصلے کی بنیاد پر اس کا فیصلہ آئے گا کہ پہلے یہ سپریم کورٹ فیصلہ دے چکی ہے، اور خدا خیر کرے کہ اگر ہماری آئینی عدالت کی آنکھیں بند ہیں اور وہ بغیر سوچے سمجھے کہ یہ فیصلہ کتنا خطرناک ہے ایک ایسی کمیونٹی کے لیے جو پہلے ہی اس ملک کے اندر خوف کے سائے میں زندہ ہے۔ مجھے کہنے دیجئے کہ مسیحی جو ہیں وہ اس خوف کے سائے میں رہتے ہیں کہ کوئی بچی جوان ہوگی تو اس ملک میں ہمارے ساتھ کیا ہوگا۔ اور میں درخواست کروں گا جناب آرمی چیف صاحب کو، جناب جنرل منیر صاحب کو، کہ آپ ہی کچھ رحم کریں، آپ ہی ان عدالتوں کو کہیں، آپ ہی حکومت کو کہیں، کیونکہ یہ قانون بن چکا ہے سپریم کورٹ کے بعد، اور اگر ہماری بچیوں کے ساتھ یہ حال ہوتا رہا تو صرف پریس کانفرنسیں نہیں چاہیے۔ اس کا حل جو ہے وہ پریس کانفرنس نہیں ہے، اس کا حل ایسے پوڈ کاسٹ نہیں ہے یا ویڈیو ریلیز کرنا نہیں ہے۔ لیکن میں یہ ویڈیو اس لیے ریلیز کر رہا ہوں کہ یہ بات جو میں آج آپ کو بتانے لگا ہوں یہ کسی نے نہیں کی، کیونکہ ایک واقعہ آپ کو یاد ہوگا جو گزشتہ سال کے اندر یا اس سے گزشتہ میں ہوا، کہ جب ایک فیصلہ سپریم کورٹ میں آتا ہے اور اس وقت کے بہت ہی یعنی مضبوط قسم کے جو چیف جسٹس ہوتے ہیں قاضی فائزی صاحب، وہ ایک مرزئی کمیونٹی کے بندے کے حق میں فیصلہ دے دیتے ہیں، لیکن ہماری مذہبی جماعتیں وہاں پر کھڑی ہو جاتی ہیں، اور ہمارے ایک بہت بڑے لیڈر میں ان کا بے حد احترام کرتا ہوں، مولانا فضل الرحمان، وہ سپریم کورٹ میں پیش ہو جاتے ہیں۔ پھر باقی کہانی آپ کو یاد ہے، کیونکہ وہ مضبوط لوگ ہیں جن سے عدالتیں بھی خائف ہوتی ہیں۔ وہ فیصلہ اسی وقت ان کے حق میں کیا گیا اور پھر ان کی جان چھٹی۔ اب تھوڑا سا میں آپ کو ایک ذکر یہ کرنا چاہتا ہوں کہ پاکستان کے اندر ہمیں ہر وقت یہ جتایا جاتا ہے کہ آپ برابر کے حقوق رکھتے ہیں۔ کیا برابر کے حقوق ہیں؟ اگر برابر کے حقوق ہیں تو کہاں اعلیٰ عدالتوں کے اندر مائنارٹی کمیونٹی کے ججز بیٹھے ہوئے ہیں جو آواز کو سنیں گے، جو فیصلہ کریں گے؟ کہاں بہت اعلیٰ فیصلہ ساز اداروں میں مائنارٹی کمیونٹیز کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو اس فیصلے کو تنقید کا نشانہ بنائیں گے، اور پھر اور تو اور
सियासी निजाम ऐसा वज़ा कर दिया गया है कि हमारे नुमाइंदे भी मट्टी के माधु चुन लिए जाते हैं, जो ये नहीं जानते कि उन्होंने सुबह क्या खाया, शाम को क्या खाया और कहां सोए कहां उठे। उनको हमारा लीडर बना दिया जाता है। जो बोलना नहीं जानते, जो अपनी तारीख नहीं जानते, जो सियासत नहीं जानते, उनको हमारे ऊपर मुसल्लत कर दिया जाता है। और अब तो मेहरबानी ऐसी कर दी गई है वफाक में भी और सूबे पंजाब के अंदर भी और दीगर सूबों के अंदर भी कि जनाब हमें इस काबिल नहीं समझा जाता कि हम वोट भी दें। शायद हुकूमतों की नजर में हम बहुत ही बेवकूफ हैं या फातुल अकल हैं कि हम अपने नुमाइंदे भी सही तरीके से नहीं चुन सकते। इसलिए हमें कह दिया गया है मौजूदा निज़ाम के अंदर भी कि आप नुमाइंदे चुनने की ज़हमत ना करें, क्योंकि आप तो ठहरे फातुल अकल, आपके पास अकल नहीं है, हम आपको चुन कर देंगे। और वो चुने जा रहे हैं गुज़श्ता कई सालों से, और वो नुमाइंदगान जो चुने हैं उनकी कारकर्दगी आपने देखी है। और अभी भी एक शख्स जो गुज़श्ता असेंबलियों में रहा, जो अपने सर पर मट्टी डालता है, अभी भी एक कॉलोनी में मट्टी डाल रहा है। मैंने उसे एक दफा कहा कि काश तुम मट्टी अपने सर में पाकिस्तान के मसीहियों के लिए डालो, काश तुम अपने लोगों की आवाज बनो, वहां पर सियासत मत करो, सियासत ना करो। ये हक है इस बच्ची का, और ये एक बच्ची का मसला नहीं है। मैं तो ये कहूंगा ये मुसलमान छोटी बच्चियों का भी मसला है। उन बच्चियों का जिनसे बच्चियां छीन ली जाती हैं, ये तो वही माँ बाप जानते हैं जिनसे वो बच्चियां जो हैं वो छीनी जाती हैं। वो क्या जाने जिनके पास ये हकूक नहीं है, जिनकी आवाज सुनने वाला कोई नहीं है। अगर आप मारिया शहबाज के वालिद साहब को देखें, उसकी वालदा को देखें, वो इतने गरीब हैं कि कोई भी ये गेस नहीं कर सकता कि वो छोटी सी अदालत में पहुंच जाएं। मुझे नहीं पता वो किस तरीके से सुप्रीम कोर्ट तक पहुंचे, उनके पीछे कौन था, लेकिन जिनको आवाज इस वक्त बनना चाहिए। यहां रावलपिंडी के अंदर भी एक मोहतरमा है जो 3 दफा कौमी असेंबली की मेंबर रही, और लाहौर में एक बंदा है जो यहां आता है और इंटरनेशनल लेवल पे जाता है, जो वफाकी वजीर रहा, सेनेटर रहा। और यहां पर एक और बंदा जो मट्टी डाल रहा है, ये भी कौमी असेंबली का मेंबर रहा। और ये तो मैं उनकी बात कर रहा हूं जिनको आप देखते हैं, लेकिन उनकी बातें सुने, और जो अपने उनके अदवार हैं, काश वो इस चीज पर शर्म महसूस करें और कभी बाहर ना निकले कि उन्होंने कौमी असेंबली के अंदर कभी कोई बिल पेश किया हो, अकलियतों के राइट्स के लिए कोई बिल पेश किया हो, अपनी कौम की कोई आवाज उठाई हो। हिंदुओं ने तो उस रिंकल कुमारी के लिए बहुत ज्यादा आवाज उठाई, कौमी असेंबली के अंदर आवाज उठाई, सेनेट के अंदर आवाज उठाई, और सुप्रीम कोर्ट तक जा पहुंचे। और मैं जानता हूं ऐसी सुप्रीम कोर्ट को भी जस्टिस तसद्दुक हुसैन गिलानी, जिनका मैं बेहद एहतराम करता हूं, उन्होंने एक माइनॉरिटी कमीशन बना दिया ताकि ऐसे मसाइल जो अकलियतों के होते हैं, जो पेशावर चर्च को जलाया गया उस वक्त ये कमीशन बना। लेकिन शो मई किस्मत कि यहां पर वो कमीशन भी ऐसा बना जो लूला लंगड़ा और जिनके मुंह में दांत भी नहीं है, और हमें शर्म नहीं आती। वहां अब भी ये कमीशन बनने को है, वहां बहुत सारे चमगादड़ इकट्ठे हो रहे हैं कि हमारा नाम इसमें शामिल किया जाए। एक ऐसा शख्स भी है जो यहां पर पहले भी रहा और उसके अंदर जुर्रत नहीं थी जब ये सिलेबस बन रहा था अकलियतों के लिए। मेरी मुराद 2019-20 के अंदर जो हुकूमत थी पाकिस्तान के अंदर, उसने क्या किया? वो आवाज ना उठा सका कि जनाब ये दुरुस्त है, अकलियतों के लिए इसको रखा जाए। उन्होंने कोई इसकी आवाज नहीं उठाई। सो कहने का मकसद ये है कि हमारी आवाज उठाने वाला कोई नहीं है। वहां तो मौलाना साहब ताकतवर थे, लीडर थे, और ये एक बदकिस्मती है कि हमारे अंदर लीडरशिप बनने नहीं दी गई, हमारी जमातों को बनने नहीं दिया गया। और अगर एक पार्टी किसी को कौमी असेंबली या सेनेट में लाती है, वो कभी जुर्रत नहीं कर सकता कि वो अपनी कौम की आवाज बने। और यही वजह है कि मैं जो जानता हूं, किसी बड़ी पार्टी ने
پاکستان کی قومی سیاسی پارٹی نے، نہ تحریک انصاف نے، نہ پیپلز پارٹی نے، نہ مسلم لیگ نے اب کوئی آواز اٹھائی، نہ کسی بڑے لیڈر نے اس پر آواز اٹھائی۔ یہ چھوٹا مسئلہ نہیں ہے۔ مجھے فکر یہ ہے کہ ہمارے گھروں میں جو پیدا ہونے والی بچیاں ہیں ان کے ساتھ کیا ہوگا۔ اس ملک کو خدارا نائجیریا نہ بنائیں اور یہاں بوکو حرام کو پیدا نہ کریں کہ ہم پھر انتہائی قدم پر مجبور ہو جائیں کہ ہم ابھی تو آپ سب کو کہتے ہیں کہ یہاں حقوق ہیں۔ یہ کوئی چھوٹا مسئلہ نہیں ہے اس بچی کا، اس لیے کہ یہ مسئلہ جو ہے اب ایک اس ملک کا قانون بن جائے گا۔ اور میں سلام پیش کرتا ہوں اپنی آئینی عدالت کا، اس لیے کہ آئینی عدالت شاید بنی اسی لیے تھی کہ وہ خائف ہو جائے کسی سے اور خائف ہو کر انصاف کا قتل کر دے، کہ ایسی کمیونٹی کو شکار کر لے جس کے اندر لاجک نہیں ہے کہ کوئی 12-13 سال کی بچی کیا فیصلہ کرے گی۔ اگر میں حکومت سے مطالبہ کرتا ہوں کہ اگر 13 سال کی بچی کا نکاح جائز ہے تو اسے ملازمت کا بھی حق دے دیجئے، اس کا شناختی کارڈ بھی بنا دیجئے تاکہ وہ بچی کما بھی سکے۔ یہ کیا بات ہوئی کہ آپ نے نکاح کی اجازت دے دی سپریم کورٹ کی، تو ہمیں پھر عدالت میں، آئینی عدالت میں جانا ہوگا یہ کہنے کے لیے کہ اس عمر کے ہمارے بچوں کو آپ اجازت دے دیں کہ وہ سرکاری ملازمتیں بھی حاصل کر سکیں، بینک سے قرضہ بھی حاصل کر سکیں اور اعلیٰ عہدوں تک بھی پہنچ سکیں، بلکہ 13 سال کی بچیوں سے یہ بھی کام کروا لیں کہ وہ قومی اسمبلی کی بھی ممبر بن سکیں، کیونکہ کوئی لاجک نہیں ہے اس چھوٹی عمر کے بچوں کو۔ دنیا کا کوئی بھی ملک ایسا نہیں ہے جس میں چائلڈ میرج کی شادی جائز کی جاتی ہے۔ اور یاد رکھیں ہم یونائٹڈ نیشنز میں ہیومن رائٹس اور چائلڈ رائٹس کے سگنیٹری ہیں۔ میرے لیڈروں، میرے قومی اسمبلی کے ممبروں، میرے سینیٹر، سنو اس کا حل کیا ہے۔ دلیری کرو، مارے جاؤ گے۔ مسیح میں ہوتے ہوئے آپ کو اس چیز کا ڈر نہیں رہنا چاہیے۔ اگر آپ لیڈر ہو تو میری بات سنو، جب فیصلہ سپریم کورٹ کا ہو آپ اس کو ریورس عموماً نہیں کروا سکتے، یا اس کو انٹر کورٹ میں حکومت خود لے جائے۔ میرا پہلا مطالبہ یہ ہے وزیر اعظم صاحب، آپ خود اٹارنی جنرل کے ذریعے آپ اس فیصلے کو ریویو کے لیے آئینی عدالت میں لے جائیں اور اس کو دلیل دیں ان کو، یا پھر آپ ایسا کریں کہ ہمیں اجازت دے دیں کہ آپ کے پاس کوئی حل نہیں ہے۔ ہم پاکستان کے آرمی چیف فیلڈ مارشل آصف منیر صاحب سے درخواست کرتے ہیں کہ آپ ہماری بات کو سنیں، کیونکہ یہ کچھ چھوٹی بات نہیں ہے کہ ایک چھوٹی بچی کو گھر سے اٹھا لیا جائے، اغوا کر لیا جائے، جبر اس پہ کیا جائے۔ میں جانتا ہوں کہ اس کے لیے یہ کہا گیا ہے کہ اس کو سزا دی جائے گی، لیکن یہ تو کوئی بات نہیں ہے۔ 5 سال کے بعد وہ رہا ہو جائے گا، 4 سال کے بعد وہ رہا ہو جائے گا۔ اس نے کسی کی بچی کو چھین لیا، اس نے اس کو اپنی بیوی بنا لیا، کون اس کو چھڑائے گا؟ اور یہ سلسلہ اگر چل پڑا تو میرے لیڈروں سنو، لیڈر ڈرتا نہیں ہے، وہ لیڈر نہیں ہوتا جو خوف زدہ ہو۔ آپ بھی ہمت کریں، پھر آپ یہ کہیں کہ ہمیں انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں جانا ہے، جائیے آپ بھی۔ اور بہت بڑے بڑے یہاں سلیبے پہننے والے ہمارے بشپ صاحبان ہیں بیٹھے ہوئے، بہت بڑی بڑی مشنز ہیں یہاں پر بیٹھے ہوئی۔ بھائی آپ وکیل کریں، انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں جائیے، اس کے لیے انصاف مانگیے۔ آپ یونائٹڈ نیشنز میں جائیے، اس کے سیکرٹری جنرل کو ایک یادداشت پیش کیجئے کہ اگر 13 سال کی بچی آپ کے خیال میں جائز ہے، اور پھر وہ بھی ابڈکشن کے بعد، اغوا کاری کے بعد، جبر کر کے، تو اگر یہ قانون ہے تو ہم اس قانون کو نہیں مانتے۔ سو آئیے، اگر آپ نے یہ کام کرنا ہے تو دلیری سے کیجئے، ورنہ چپ کر کے بیٹھ جائیے، نہ پریس کانفرنس کریے، نہ کوئی آواز اٹھائیے۔ پھر جب خدا آواز سنتا ہے
तो उसकी लाठी बे आवाज होती है। और फिर खुदा अपनी मर्जी के जब फैसले करेगा तो फिर मत कहना कि हमें खबर ना हुई, क्योंकि खुदा के फैसले वो होते हैं जो गरीब की आवाज निकली होती है, जो आह किसी की निकली होती है, जब वो सुन लेता है तो फिर कोई भी सलामत नहीं रहता। आइए, अगर आप कुछ करना चाहते हैं तो या तो एक उसका तरीका है प्रेस कॉन्फ्रेंस छोड़े, आप पहले नंबर पे उस केस को रिव्यू में ले जाएं। और ये मैं मानता हूं कि रिव्यू में चांसेस जो उस फैसले के कम होते हैं उसको रिवर्स करना, मगर आप कोशिश कीजिए उसके लिए। अगर फिर भी सुनवाई नहीं होती तो कौमी असम्बली के जरिए, सदर पाकिस्तान के जरिए, सेनेट के जरिए, चारों असम्बलियों के जरिए तमाम पार्टियां बराए मेहरबानी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सुन ले, अगर मोहतरमा बेनजीर भुट्टो शहीद जिंदा होती तो जरूर इसके लिए कुछ आवाज उठाती। कहां गई पीपल्स पार्टी वो वाली? मेरी मोहतरम मरियम नवाज शरीफ साहिबा, आप मेरी बात को सुने। ये बच्ची जो है ये औरत है, कल की माँ है कल की। और उस गरीब की तरफ देखिए जिनकी गोद उजाड़ दी गई है, जो माँ रोती है कि ये मैंने इसको पैदा किया है। इसकी आवाज को आप ही सुन लें मरियम नवाज साहिबा। पंजाब हुकूमत की तरफ से आप इसमें कोर्ट में चली जाएं, कोई तो इसकी आवाज को सुने और फिर इस आवाज को मौसर बनाया जाए ताकि कौमी सतह पर इस बात को उठाया जाए। और ये मसला मैं फिर कहता हूं, ये सिर्फ क्रिश्चियन बच्चियों का नहीं है। क्रिश्चियन बच्चियों का इसलिए ज्यादा है कि हम तो पहले ही इस 25 करोड़ के मुल्क में 25-30 लाख हैं कौमी अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक। मैं हालांकि इससे इत्तेफाक नहीं करता, मगर फिर भी ये 25-30 लाख लोगों पे आईनी अदालत ने जो कलमकारी की है, मुझे बेहद अफसोस है। मैं खुद 35 साल तक इस मुल्क के बच्चों को पढ़ाता रहा हूं। मेरे पढ़ाए हुए बच्चे हर सतह पर इस्लामाबाद में मौजूद हैं, लेकिन मुझे अफसोस हुआ कि मैं किस किस्म का शहरी हूं। मुझे किसी सतह पर वैसी नुमाइंदगी मौजूद नहीं है। ये मत कहें कि ये कौमी असम्बली में है, सेनेट में है। ये हमारे नुमाइंदे नहीं हैं। जिन पार्टियों ने नॉमिनेट किया ये उनके नुमाइंदे हैं। वो उनकी तरफ देखेंगे, अपनी कौम की तरफ नहीं देखेंगे। सो ये नुमाइंदगी आप हटा दें और हमें अपनी पार्टियां बनाने दें। हमारे अंदर से लीडरशिप उठेगी तो वो लीडरशिप हमारी लीडरशिप होगी। ये कोई लीडरशिप नहीं है। इनको आप किसी बल्दियाती इलेक्शन के लिए इलेक्शन लड़वा लें किसी एक जगह से, तो आपको इनकी औकात का पता चल जाएगा। सो मिलकर आइए पाकिस्तान को मजबूत बनाएं। जो पाकिस्तान में जनरल साहब ने कर दिया, हमारे फील्ड मार्शल साहब ने कर दिया, जो वजीर आजम साहब ने किया है, इसके लिए बेहतर है कि उस पर और सोने का ताज उनको पहनाया जाए। अगर वो मेरी आवाज को सुने और उस बच्ची के लिए उस बच्ची को उनके नरगे से आजाद करवाने के लिए और इस बात के लिए इक़दाम करें कि कोई आइंदा ऐसी जुर्रत न कर सके कि किसी के गोद उजाड़ दी जाए, किसी की बच्ची को छीन लिया जाए। ये जुर्म है, जुर्म है, जुर्म है। खुदा हाफिज।